रूम से स्वाद से ही होगा। हाँ, यह तो स्वाद से है, पता नहीं ये अब नहीं एक्सेप्ट कर रहा आपका। آقای رئیسی در سفری که به پاکستان داشتن در مزارع اقبال گفتن که هیچ قدرتی بین ملت ایران و پاکستان نمیتونه جدایی بیاندازد. जनाब रईसी का जो हालिया सफ़र था उसमें उन्होंने कहा था कि कोई भी ताकत ईरान और पाकिस्तान के लोगों में जुदाई नहीं डाल सकती। میدونیم اولین کشوری که استقلال پاکستان رو به رسمیت شناخت ایران بود. हम जानते हैं कि पाकिस्तान को जिस मुल्क ने सबसे पहले तस्लीम किया वो ईरान था। و اولین کشوری که به انقلاب اسلامی تبریک گفت پاکستان بود. और वो पहला मुल्क जिसने इनकलाब इस्लामी ईरान की मुबारकबाद दी वो पाकिस्तान था। من امروزم که 28 می هست به شما کشور خوب، دوست داشتنی، دوست، برادر و همسایه پاکستان تبریک میگم. मैं आज 28 मई की आप तमाम दोस्त और प्यारे भाई पाकिस्तानी भाइयों को मुबारकबाद पेश करता हूं। دشمنای ما از جمله اسرائیل که دشمن مشترک ما و شما هستند باید از مسلمان‌ها بترسند. हमारे जो दुश्मन है वो मुश्तरका है, इसराइल और दूसरे जो दुश्मन है मुश्तरका, उनको हमसे डरना चाहिए। متاسفانه اونا هیچ انسانیت و وجدانی ندارن و از این چیزا توهی هستند. अफसोसनाक है कि वो उनका ज़मीर बिल्कुल मुर्दा है और वो इस चीज़ से बिल्कुल आरी है। شما ببینید دیروز 10 نفر انسان رو زنده در آتش سوزاندند. आप जानते होंगे कि कल 10 लोगों को उन्होंने पनाह गुज़ीनों को रफ़ा के कैम्प में जिंदा जला दिया। گورهای دست جمعی که از بیمارستان غزه کشف شده بیانگر خوی بد اسرائیلیا هست. گورهای قبرهای دست جمعی که در بیمارستان غزه رو که چیز کردن، اونجا کلی جنازه های دست جمعی رو غزہ के हॉस्पिटल में जो कब्रें, जो दस्त जमी कब्रें, क्या कहते हैं, कट्टी कब्रें, इज्तिमाई कब्रें जो दरियाफ्त हुई हैं वो उनकी गैर इंसानी जो नेचर है, इंसानी नेचर है उसकी निशानदेही। اونا از بچه های غزه هم میترسن. वो गजा के बच्चों से भी डरते हैं। اما ما اعلام میکنیم همونجوری که سردار سلیمانی رو شهید کردن باز ما حمایت کردیم، بعد از آیت الله رئیسی هم از غزه و فلسطین حمایت میکنیم. लेकिन हम ऐलान करते हैं कि जिस तरह सरदार रईसी की शहादत के बाद भी हम फ़लस्तीन और गजा की हिमायत जारी रखेंगे। حمایت از فلسطین اصلا در خون انقلاب ماست. फ़लस्तीन की हिमायत इनकलाब के खून में है, इनकलाबियों के खून में है। اگه انقلاب به یه انسان تشبیه کنید، انسان به خون نیاز داره، انقلاب هم به خون نیاز داره. अगर इनकलाब को किसी इंसान के साथ तशबीह दें तो जिस तरह इंसान को खून की ज़रूरत होती है तो इनकलाब को भी खून की ज़रूरत होती है। و در خون سلول ها و بلبل های مختلف هست و در خون انقلاب ما حمایت از فلسطین و غزه هست. जिस तरह खून में रेड ब्लड सेल्स और वाइट ब्लड सेल्स होते हैं, इस तरह इनकलाब के खून में फ़लस्तीन की हिमायत है। شما روزنامه‌نگارا و اهل قلم مسئولیت بسیار مهمی دارید. आप अखबारी नुमाइंदे और अहल कलम लोग हैं और आप लोग बहुत ही बड़ी जिम्मेदारी के हम हैं। من از حضورتون صمیمانه تشکر میکنم. आप लोगों की मौजूदगी का बहुत तहे दिल से शुक्रिया। و بهشون عرض میکنم که خانه فرهنگ خانه شما هست. और आप लोगों को कहना चाहूँगा कि खाना फरहंग आप लोगों का घर है। ما هیچ جدایی بین خودمون و شما احساس نمیکنیم. मैं आप लोगों को अपने दरमियान किसी जुदाई को महसूस नहीं करता, किसी दूरी को महसूस नहीं करता। बहुत शुक्रिया। ऐसे ही है कि हम सब के दिल पे गहरा सदमा पहुंचा, हमें उसका बहुत ज़्यादा दुख है। और मैं ये चाहता हूँ कि जिस तरह ईरान मुस्लिम उम्मा के अंदर आवाज़ उठा रहा है, तमाम इस्लामी ममालिक अगर इस तरह आवाज़ उठाएंगे तो जो हमारे साथ आज हो रही है वो हमारे साथ नहीं होगी। और ईरान इस सिलसिले में काबिल तकलीद है और जिसकी वाकई काबिल सताइश और मुख्तलिफ़ परेशानियाँ और पाबंदियों का सामना करते हुए खुददारी के साथ ना ये सिर्फ एटमी क़ुव्वत बनने जा रहा है, और हमारी ये दुआएं भी इनके साथ हैं। अल्लाह ताला हमारे इस इस्लामी मुल्क को मज़ीद ताकत दे कि वो इस पूरी रीजन और जो पिछे हुए इस्लामी ममालिक हैं उनकी इसी तरह आवाज़ उठाता रहे और हमें फ़ख्र है ईरान के ऊपर।
مثل ایران در مقابل استکبار بیستن استکبار جانی نمیتونه مقابله کنه. ایران با توجه به وجود تحریم‌های اقتصادی و چالش‌های بسیار نزدیکه که به کشور اتمی تبدیل، کشور هسته‌ای تبدیل بشه و این مفاید زیادی به دست آورد. ما نمیخوایم علیه اسرائیل کسی به جنگه، هیچ دولت اسلامی جنگه، فقط کمکش نکنن. अभी सूरत हाल ये है कि हम ये नहीं मानते कि इस्लामी ममालिक या दूसरे ममालिक आए इसराइल के खिलाफ जंग लड़ें. अभी हम सिर्फ ये कहते हैं कि उसको सपोर्ट ना करें. شامل بسیار از کشورهای همسایه و اسلامی در واقع کمک‌های اقتصادی دارن میکنن و مبادلات تجاری با اسرائیل دارن. आप देखें कि बहुत से इस्लामी ममालिक इस जो कि इसराइल जो कि हमसाए भी हैं और इस खत्ते के ममालिक वो इसराइल के साथ तिजारत करते हैं और उससे फ़ायदा पहुंचा रहे हैं. اما ما بعد از انشاءالله آیت الله رئیسی هم حمایت بیشتری از فلسطین خواهیم کرد. लेकिन हम आयतुल्लाह रईसी के बाद भी फ़लस्तीन की हिमायत में पहले से बढ़कर फ़लस्तीन की हिमायत. ما جزء آرمان هامون هست، جزء اصولمون هست. ये हमारे मकसद में शामिल है, ये हमारे आरज़ुओं में शामिल है. در واقع پایه های انقلاب و ستون انقلاب حمایت از مستضعفان و مظلومان و فلسطین هست. ये इनकलाब की बुनियादी बातों में से एक है जिसमें इनकलाब इस्लामी की बुनियादी बातों में से एक मजलूम फ़लस्तीन के मजलूमों की हिमायत. ما در واقع بیش از 40 سال تحریم هستیم. हम 40 साल से ज़ायद हो गए و متاسفانه بسیار از کشورهای اسلامی همسایه هم با ما روابط مالی ندارند. और बहुत से हमारे हमसाया ममालिक हमारे साथ जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन नहीं करते. اما ما ثابت کردیم که رو پای خودمون میتونیم بایستیم. लेकिन हमने साबित किया कि हम अपने पाँव पर खड़ा हो सकते. و در رابطه با تحقیقات هم تحقیقات این حادثه، تحقیقات اولیه نشون داده که مشکل جوی بوده. इस हादसे की तहकीकात के बारे में मैं बताना चाहूँगा कि इब्तदाई तहकीकात से ये पता चला कि ये जो हादसा हुआ है ये ख़राब मौसम की वजह से पेश आया. شاید مصلحت خدا بوده که اینجوری باشه. शायद अल्लाह ताला की मसलहत थी ऐसा हो. چون شهادت آیت الله رئیسی هم به نفع مسلمانان شد. क्योंकि आयतुल्लाह रईसी की जो शहादत है वो भी मुसलमानों के उससे भी मुसलमानों को फायदा. اون هم تو حیاتش مفید بود هم بعد از حیاتش. वो अपनी हयात मुबारका में भी मुसलमानों के लिए फ़ायदेमंद रहे और अपनी हयात के बाद भी मुसलमानों के लिए फ़ायदेमंद. بعد از حیاتش هم یک انسجام و همبستگی هم در ایران و هم در خارج از ایران ایجاد شد. उनकी हयात के बाद भी एक इत्तेहाद और इत्तेहाद की फ़िज़ा कायम हुई ईरान के अंदर और ईरान के बाहर मुसलमानों में. و ما ملت مظلوم فلسطین رو تنها نمی‌ذاریم و رها نمی‌کنیم. हम फ़लस्तीन के मज़लूम लोगों को अकेला नहीं छोड़ेंगे और उनकी हिमायत जारी. مجددا از تک تک شما عزیزان تشکر و قدردانی می‌کنم. एक मतलब फिर आप तमाम अजीज़ों के शुक्रिया अदा. شرکت موفق باشید. बहुत शुक्रिया. सबके लिए सबकी तस्वीर लेने वीडियो बना रहे हैं तस्वीर